अक्सर लोगों को ये कंप्लेन होती है कि उनको जो लोग मिलते हैं वो ठीक नहीं होते, कि हमारे अंदर मुख्तलिफ किस्म की फ्रिक्वेंसीज होती हैं। क्यों हमारा ऑरा नेगेटिव एनर्जीज को अपनी तरफ ट्रैक करता है। जिन लोगों को शुक्रगुजारी में होते हैं तो उनका सेल्फ हाई सेल्फ में चला जाता है, उनकी फ्रिक्वेंसी बहुत ऊपर चले जाती है। ये खूबसूरती देखने की चीज़ नहीं होती, खूबसूरती खुशबू की तरह महसूस करने की चीज होती है। आपने सिर्फ अपने अंदर चीजें इनपुट नहीं करनी, आपने कलर को प्रिसाइजली चेक करना है। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सर लोगों को ये कंप्लेन होती है कि उनको जो लोग मिलते हैं वो ठीक नहीं होते। इनमें बच्चियां भी शामिल हैं, बहुत मेरे भाई भी शामिल हैं, और उनको एक ही कंप्लेन है कि हमें ज़िंदगी में जितने भी लोग मिले हैं वो बेहतर नहीं है। मगर इसकी वजह वो नहीं जानना चाहते, वो हमेशा ब्लेम बाकी लोगों पे करते हैं। देखिए, एक बात को समझना पड़ेगा कि हमारे अंदर मुख्तलिफ किस्म की फ्रिक्वेंसीज होती हैं। आपका ऑरा एक फ्रिक्वेंसी बिल्ड करता है और वो मैग्नेट बन जाता है। मिसाल के तौर पे अगर कोई भी मैग्नेट हो तो वो अपनी प्रिसाइज जो चीज़ को खींचना होगा उसको खींचता है। तो क्यों हमारा ऑरा ऐसा मैग्नेट बन गया है जो सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव एनर्जीज या सिर्फ नेगेटिव लोगों को अपनी तरफ जो है ना अट्रैक्ट करता है। इसमें हमारा भी कसूर होता है। हमारे पास एक कटहरा होता है, या इसमें हम अपनी ज़ात को खड़ा करके उसकी नोक पलक संवारेंगे, और या हम बाकी लोगों को उस कटहरे में खड़ा करके अपनी ज़ात से मावरा होकर उनकी गलतियां करेंगे। तो सबसे पहले जो सबसे अच्छा तरीका वो ये है कि हम अपना एहतिसाब पहले करें। आप जब ऐसे लोगों को मिलते हैं जो हर वक्त कंप्लेन करते हैं, आप जब ऐसे लोगों को मिलते हैं जो आपको हमेशा डराते हैं, आप जब ऐसे सराउंडिंग में जाके अपना टाइम गुजारते हैं, या कोई ऐसे रिश्तेदार होते हैं, हॉस्टल के फ्रेंड्स होते हैं, आपके करीबी दोस्त होते हैं, आपके इवन पार्टनर होते हैं, तो आपने उनको एक चीज़ समझानी है। आप अगर मज़हब से अलग होके भी साइंटिफिकली भी ये चीज़ देखें कि जिन लोगों को शुक्रगुजारी में होते हैं तो उनका सेल्फ हाई सेल्फ में चला जाता है, उनकी फ्रिक्वेंसी बहुत ऊपर चले जाती है। और जब आपकी फ्रिक्वेंसी ऊपर जाएगी तो आपके आसपास भी वो लोग आएंगे जिनकी फ्रिक्वेंसी हाई है। वो आपके अंदर टॉक्सिक जो है ना एक एलिमेंट क्रिएट नहीं करेंगे। और जैसे जैसे आप कंप्लेन करेंगे, आप जैसे जैसे चीज़ों को बुरा समझेंगे, आप जैसे जैसे शुक्रगुजारी से दूर होंगे, वैसे वैसे आपकी जो सेल्फ है, आपकी जो फ्रिक्वेंसी है वो लो होती जाएगी। और जब आप लो फ्रिक्वेंसी में होंगे तो आपके इर्द गिर्द भी लो फ्रिक्वेंसी वाले लोग आने शुरू हो जाएंगे। तो अपनी ज़ात के लिए भी, अपने फैमिली के लिए भी, अपने बहन भाइयों के लिए भी अपनी फ्रिक्वेंसी को आपने हाई रखना है। और वो हाई तब होगी जब आपको जो मेरे अल्लाह ताला ने दिया है उस पर आपने सिर्फ किनात नहीं करना, आपने शुक्र भी अदा करना है। अच्छा, शुक्रगुजारी एक ऐसा एलिमेंट है कि जो आपकी फ्रिक्वेंसी को इतने हाई कर देती है, या आपका हायर सेल्फ उस लेवल पे आ जाता है कि जो सिर्फ बड़ी बड़ी चीज़ें, जो कामयाब चीज़ें हैं, खुशी ले लें, आप फाइनेंस ले लें, आप प्योर मोहब्बतें ले लें, आप अपने लिए अच्छा पार्टनर ले लें, अच्छी जॉब देख लें, आपकी इवन जो जो प्रेजेंस है, जो आपकी अपीयरेंस है, उसमें इतना फ़र्क आ जाता है। मैं अक्सर एक बात करता हूँ अपने स्टूडेंट को कि खूबसूरती देखने की चीज़ नहीं होती, खूबसूरती खुशबू की तरह महसूस करने की चीज़ होती है। अब आपको कोई भी चीज़ जितनी मर्जी खूबसूरत लगे और आप उससे करीब जाए और आपको उसमें से स्मेल आए या बदबू आए तो आप उससे भागते हैं। एग्जैक्टली आपके अंदर अगर फेमिनिज्म की एनर्जी ठीक नहीं है तो आप अट्रैक्टिव नहीं है। अगर कोई मेल है और उसके अंदर ये तमाम चीज़ें प्रिसाइजली नहीं है तो वो हैंडसम या अच्छा नहीं लगेगा, लोगों को फील ही नहीं आएगी उसको। तो आपका ऑरा जितना स्ट्रॉन्ग होगा उतने ही आपके अंदर
وہ جو ایک جاذبیت ہے یا جو آپ کا میگنیٹ ہے وہ اسٹرانگ ہوگا ان چیزوں کے لیے جو کہ آپ کو چاہیے. تو یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ اپنے سیلف کو اتنا نیچے لے آئیں کہ آپ کے ارد گرد نیگیٹو لوگ آنے شروع ہو جائیں، چاہے وہ ایک آئے چاہے وہ 10 آئیں گے نیگیٹو. اور اگر آپ شکر گزاری میں لے جائیں گے اور اپنی سیلف کو ہائی کر لیں گے، اپنی فریکوینسی کو، تو آپ ایک ایسا میگنیٹ بن جائیں گے جس سے صرف بہتر چیزیں آپ کے آس پاس آئیں گی. آپ یاد رکھیے گا جہاں پہ خیر ہوگی وہاں سے شر بھاگے گی. اگر آپ کے اندر گرین انرجی بہت زیادہ ہے، آپ کی بہت زیادہ باقی انرجیز ہیں. اچھا، میں اکثر لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ جو اورا کے بارے میں لوگوں کو بتاتے ہیں کہ جی آپ یہ میڈیٹیشن کریں، یہ ایکسرسائزز کریں. دیکھیں، آپ نے صرف اپنے اندر چیزیں ان پٹ نہیں کرنی، آپ نے کلر کو پریسائزلی چیک کرنا ہے. جس طرح آپ کو پتا ہوگا کہ فلاں کلر کے ملانے سے، یہ کرنے سے فلاں کلر کریٹ ہو جاتا. اسی طرح اگر آپ کو ان کی اورے کی کسی بھی کلر کی کمی یا بیشی کا نہیں پتا، اگر آپ کو ان کا ریڈ پڑ گیا یا ان کا فائنانس کم ہو گیا یا ان کا جو تھروٹ چکرا ہے وہ کام نہیں کر رہا، تو آپ سب کو ایک ایکسرسائز نہیں دے سکتے. اس سے کیا ہوگا کہ وہ ان چیزوں کا انپٹ لے لیں گے جو ان کے اندر آلریڈی زیادہ ہے، تو وہ ان کو نقصان دیں گی. تو اورا یا تو آپ اس کو دیکھیں گے، اس کی تصویر لیں گے، یا آپ اس کو چیک کریں گے. آپ نے ایک تعویذ جو ہے نا وہ سب کو نہیں تھما دینا. یہ ہم کر رہے ہیں، ہمارا حق ہے، ہم کرنا بھی چاہتے ہیں، مگر ہیل ہم نے تھوڑی کرنا، ہیل تو میرے اللہ نے کرنا. اس کی رحمت ہے یہ. تو آپ کم از کم اللہ کے کاموں میں جو ہمیں اللہ نے سونپا ہے اس میں تو ایماندار رہیں. یہی فرق ہے جاب میں اور ڈیوٹی میں. ہم نے اس کو جاب پیٹ کے لیے نہیں کرنا، ہم نے اپنے نام کے لیے نہیں کرنا، ہم نے ڈیوٹی کرنی ہے میرے اللہ کے لیے. اور جیسے جیسے آپ اللہ کے لیے اس ڈیوٹی کو، اپنے فرض کو کرتے رہیں گے نا، ویسے ویسے اللہ تعالیٰ برکت دینا. دیکھیں، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ہیل میرے اللہ نے کرنا ہے، مگر آپ کو پریسائزلی پتہ ہونا چاہیے. اگر کسی کو ڈائبٹک اور آپ اس کو اور شوگر کی انٹیک دے دیں تو کیا ہوگا اس کا؟ تو آپ کو کلرز کا پتہ ہونا چاہیے، آپ کو اس کی ٹینڈنسی پتہ ہونا چاہیے، آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کون سا کلر اس کا زیادہ ہے، کون سا کم ہے، کس کو آپ نے کتنا اس کو کتنا برابر آلٹر کر کے اس کو دینا ہے. تو جیسے جیسے آپ کی فریکوینسی ہائی ہوتی جائے گی، آپ کے آس پاس آپ کے لوگ بھی ہائی فریکوینسی والے کٹھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کا شکر ادا کریں. اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم دوسروں میں وہ چیز دیکھیں جو ہمیں اپنے لیے چاہیے. اور اللہ ہمیں توفیق دے کہ یہ جو بڑی مختصر سی زندگی ہے، بہت مختصر سی، اس کے بعد ہم نے اپنے اللہ کے ساتھ بڑا لمبا چوڑا اور بلکہ نہ ختم ہونے والا وقت گزارنا. تو یہ جو چھوٹا سا وقت ہے، جو چھوٹا سپین ہے، اس میں ہم وہ کر سکیں جو میرے اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں. کیونکہ دوسروں کے لیے ہم جو کریں گے ہمارا اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کرنا شروع کر دیتے ہیں. اللہ آپ کو آسانیاں بانٹنے والوں میں سے بنائے. بہت شکریہ.